बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम कुरान करीम के चैप्टर नंबर 23 सूरह मोमिनून के वर्स नंबर 12 से लेकर वर्स नंबर 17 तक रिप्रोडक्शंस के हवाले से कुछ डिस्कशन करेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, if we look at the beginning of human beings, तो हम सब जानते हैं कि अगर हम साइंस के स्टूडेंट हैं तो हम सबको मालूम है कि साइंस जो हमें कॉन्सेप्ट देती है कि वो ये कि जो डार्विन्स थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन का कॉन्सेप्ट है कि जो इंसान है वो किसी बंदर की औलाद है, ये बंदर से चल के आगे बने हैं इंसान। तो लिहाजा जब आप रिलीजन की, जब आप बिलखसूस कुरान करीम की स्टडी करते हैं तो वो आपको एक रियल थियोलॉजी देता है, कि वो आपको एक रियल कॉन्सेप्ट देता है कि इंसानों का आगाज़ किस तरह से हुआ। आप बेशक बाइबल में स्टडी करते हैं, तोरा में स्टडी करते हैं, कुरान करीम में भी देखें, बताया जा रहा है कि इंसानों के जो बिगिनिंग, जो स्टार्टिंग इरा था, एज वी नाउ दैट फर्स्ट ह्यूमन बीइंग जो थे वो प्रॉफिट एडम थे। अब इस पे कुरान भी शाहिद है, बाइबल भी शाहिद है कि अल्लाह ताला ने प्रॉफिट एडम को मिट्टी से बनाया जो ज़मीन की मुख्तलिफ जगहों से ली गई थी। अब फर्स्ट ह्यूमन बीइंग के हवाले से बताया जा रहा है कि उनको मिट्टी से बनाया गया है, यानी कि अब पता चल रहा है कि वो किसी बंदर से इंसान नहीं बना, बल्कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने एडम को मिट्टी से बनाया है। अब आगे जो इसके बाद का प्रोसीजर बताया जा रहा है कि अब जो आगे एडम की जो आगे नस्ल होगी, उनको अल्लाह ताला ने एक फिजिकल रिलेशन रखा है कि जब भी एक मर्द एक औरत आपस में फिजिकल रिलेशन, आपस में सेक्सुअल रिलेशनशिप्स कायम करेंगे, तो जब भी एक मर्द की जो एक सीमन है वो वुमेन के रिप्रोडक्टिव पार्ट, वो वुमेन की वेजिना के थ्रू एजैकुलेट की जाएगी, तो इसके बाद जो एक स्पर्म्स का जर्नी होगा, जो एक सीमन का जर्नी होगा आफ्टर यूट्रस, जब वो फिलिपियन ट्यूब तक पहुंचेगी, रीच करेगी, उसके बाद जो यूजफुल स्पर्म्स होंगे वो आगे फिलिपियन ट्यूब तक रीच करेंगे, और उसके बाद जब एक औरत प्रेग्नेंट हो जाती है, जब वो कंसीव कर लेती है, तो कुरान करीम इसके हवाले से यहाँ पर पूरी साइंस बता रहा है। आपको पता है कि आज की जो मॉडर्न गायनेकोलॉजी है वो आपको बताती है ना कि जो प्रेगनेंसी के ट्राइमेस्टर्स हैं उनको वो 3 कैटेगरीज में, प्रेगनेंसी को 3 ट्राइमेस्टर्स में डिवाइड करते हैं। जो फर्स्ट स्टेज होता है उसको 1 to 12 वीक तक फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आता है। जो सेकंड ट्राइमेस्टर होता है वो 13 से लेकर 27 वीक तक, और जो थर्ड ट्राइमेस्टर अकॉर्डिंग टू गायनेकोलॉजी 28 से 40th वीक तक चलता है। अब कुरान करीम आज से 1400 साल पहले, आज से 1450 साल पहले आपको ये कॉन्सेप्ट्स बता रहा है, जब किसी किस्म की कोई मशीनरी, किसी किस्म के कोई मेडिकली इक्विपमेंट्स इंट्रोड्यूस नहीं हुए थे। कुरान करीम यही बता रहा है ना, स्पर्म्स जर्नी के हवाले से बता के, जब उसके बाद कंसीव हो जाता है, जब एक फीमेल प्रेग्नेंट हो जाती है, तो कुरान करीम इसके हवाले से क्या साइंस बता रहा है। बताया जा रहा है ना कि सबसे पहले तो ये एक सीमन का मिक्सचर ही होता है, एक पानी होता है, एक नुत्फा, एक मनी की जो टपकाया होता है, सबसे पहले तो अर्ली स्टेजेस में वो उसी तरह रहता है ना। इसके बाद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फिर उसी पानी को, मनी को, सीमन को हम एक लोथड़े की शक्ल देते हैं, हम एक क्लोट की शक्ल दे देते हैं। अब वो क्लोट बनना स्टार्ट होती है। अब उस क्लोट के बाद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हम उसको गोश्त की शक्ल देने लगते हैं। अब आपको पता है कि आज गायनेकोलॉजिकल साइंस भी यही ट्राइमेस्टर्स बता रही है ना, स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले मिक्सचर के बाद क्लोट के बाद मीट आना शुरू होता है। उसके बाद आप देखते हैं तो फिर बोन्स बनना स्टार्ट हो जाती हैं, हड्डियां बनना स्टार्ट होती हैं। हड्डियां बनने के बाद फिर उनके ऊपर मांस पहना दिया जाता है, उनके ऊपर गोश्त चढ़ा दिया जाता है, और बेबी को इसी दौरान, इन्हीं ट्राइमेस्टर्स के दौरान जेंडर भी अता किया जाता है, जेंडर अता कर दिया जाता है, और बिल आखिर उसमें सोल फूंक दी जाती है, उसमें रूह डाल दी जाती है, ताकि इसमें जान आ जाए,
کیونکہ جان کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے، روح کے بغیر، سول کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے۔ جب سول نہیں ہوگی تو ہیومن بینگ کیسے ایکٹیو ہوگا؟ لہٰذا اس کو ایکٹیو کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سول اس میں پھونک دی جاتی ہے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں یہ ساری کی ساری سائنس بتا رہے ہیں، اور بتا رہے ہیں کہ یہ دیکھو، غور کرو اس پہ کہ انسان کی کوئی ایگزسٹنس ہی نہیں تھی، انسان کی تو کوئی کریشن، کوئی ان کی صورت ہی نہیں تھی نا۔ اب آپ امیجن ذرا کریں نا، کس طرح وہ پانی تھا اور پانی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے انسان بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی، اس کی قدرت کی نشانی ہے کہ نہیں؟ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اپنے آرگنز پر، اپنے باڈی آرگنز پر ہی غور کر لو۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے پرفیکشن کے ساتھ آپ کو مدر کی ووم سے ہی باڈی آرگنز عطا کیے، آئیز دی، ایئرز دیے، آپ کو نوز دیا، آپ کو ہارٹ دیا، آپ کو ہاتھ دیے، آپ کو فٹس دیے، آپ کو ایچ اینڈ ایوری آرگن دیا۔ اور یہ کتنے ہی امپورٹنٹ آرگن ہے، یو نو۔ یہ تو ان لوگوں سے پوچھے جن کے یہ آرگنز کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، جن کی آئی سائٹ میں فالٹ آ جاتا ہے، جو بلائنڈ ہو جاتے ہیں، جو کانوں کے جن میں فالٹس آ جاتے ہیں، جن کے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ وہ اپنے ہاتھ پاؤں سے محروم ہو جاتے ہیں۔ پھر جدھر میڈیکل سائنس بھی فیل ہو جاتی ہے ان کو ٹریٹ کرنے سے، یہ ان لوگوں سے جا کر پوچھئے نا پھر قدر۔ پھر آپ کو احساس ہوگا کہ یہ اللہ کی کتنی نعمتیں ہیں، کتنی ہی نعمتیں ہیں۔ انسان اپنے ہی جسم پر غور کر لینا تو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی نشانیاں اسے اپنے ہی جسم میں نظر آ جائیں گی، اپنے ہی جسم پر نظر آ جائیں گی کہ ہمارا ایک ایک آرگن اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے، اس کی وننس کی گواہی دے رہا ہے کہ بے شک وہ مالک ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، بے شک اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ تو لہٰذا پھر ہمیں چاہیے نا کہ ہم صرف اسی کی عبادت کریں اور اسی کو پوجیں، اور یہی اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ میں نے تمہیں بنایا ہے، تمہارا ایچ اینڈ ایوری آرگن پرفیکشن سے بنایا ہے، اور تمہیں دنیا میں زندگی دی، اور بے شک پھر وہ بھی تمہارا ٹائم ہم نے فکس کر دیا ہے، مقرر کر دیا ہے کہ جب تمہاری زندگی ختم ہو جائے گی، تم پر ڈیتھ آ جائے گی، اور آفٹر ڈیتھ جب تم قبر میں ڈال دیے جاؤ گے، اس کے بعد ایک ٹائم پیریڈ کے بعد ہم تمہیں دوبارہ سے زندہ کریں گے، دوبارہ سے زندہ کر کے اٹھائیں گے، اور قیامت کے دن ہم تمہیں اپنے حضور پیش کریں گے۔ پھر تمہیں اپنی زندگی میں جو تم نے کیا تھا اس سب کا حساب دینا پڑے گا۔ آج وہ لوگ جو ریزوریکشن پر، ہیومن ریزوریکشن پر بیلیف ہی نہیں رکھتے، چاہے وہ ہندوازم سے بلونگ کرتے ہیں، چاہے وہ کمیونزم، چاہے وہ ایتھیزم، کسی بھی ریلیجن سے، آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ جب پانی سے، وہ جو پانی کی ایک صورت تھی اس سے انسان بنا سکتے ہیں، تو کیا آپ مرنے کے بعد دوبارہ اللہ تعالیٰ انسان کو زندہ نہیں کر سکتے؟ وہ مالک جو نیند کے بعد آپ کو دوبارہ بیدار کرنے پر قادر ہے، تو کیا وہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنے پر قادر نہیں ہے؟ تو ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ ہم سب کو دوبارہ زندگی دیں گے اور ہمیں اللہ اپنے حضور پیش کریں گے۔